सादत हसन मंटो का वो अफसानचा सुनते हैं जिसे मास्टरपीस कहा जाता है। उन्वान है सॉरी। छुरी पीठ चाक करती हुई नाक के नीचे तक चली गई। इजारबंद कट गया। छुरी मारने वाले के मुंह से दफतन कलमा तासुफ निकला। मिस्टेक हो गया। सीखा कैसा जबरदस्त अफसानचा है। ये नमूना है कि अफसानचा ऐसा होता है जिसमें कहानी भी है, क्लाइमेक्स भी है। ऐसा क्लाइमेक्स जो कारी को झुंझोड़ कर रख देता है। मिस्टेक हो गया। छुरी मारने वाले ने ये जुमला क्यों कहा? इजाजत कट जाने के बाद उसने ऐसा क्या देखा कि उसके मुंह से ये अल्फाज निकले? कारी सोचता रह जाता है और जब ये राज कारी पर खुलता है तो वो मंटो की फनकारी को दाद दिए बगैर नहीं रहता। मोहतरम M.A. हक मरहूम का नाम अफसानचों की दुनिया में बहुत मुअत्तबर है। आज उनका एक मार्केटुल आरा अफसानचा सुना रहा हूं जो उनकी पहचान बन चुका है। 2 सतह का एक बहुत ही छोटा अफसानचा है जो हमें सादत हसन मंटो की याद दिला देता है। तो आइए सुनते हैं M.A. हक का अफसानचा मुजरिम। मेरी बेटी ट्रेन के बाथरूम से वापस आते ही मुझसे बोली, पापा आप अभी तक गलत हिंदी लिखते हैं। और मैं दोहरी शर्म से गड़ गया। मोहम्मद बशीर मालवीर कोटलवी का एक धारदार नहायत तीखा अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है जन्नत मकी। डॉक्टर टॉवल से हाथ साफ करते हुए उससे मुखातिब हुआ, मुश्ताक साहब मुबारक हो, आपकी बेगम की कोख में लड़का है। ये सुनकर उसके चेहरे का रंग हो गया और उसके माथे पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें उभर आई। वो गहरी सोच में गर्क हो गया। थोड़ी देर बाद वो फैसला कुन अंदाज में बोला, डॉक्टर साहब खुदा के लिए ये हमल गिरा दीजिए। डॉक्टर हैरान होकर बोला, जनाब बेटा है, बिटिया नहीं, आप ऑपरेशन की बात करते हो? वो गुलूगीर आवाज में बोला, डॉक्टर मुझे कश्मीर में रहना है। मोहम्मद उस्मान जामी सीनियर तरीन अफसानचा। इनके अफसानचे मुख्तलिफ अखबारात, रसायल और वेबसाइट पर आप भी पढ़ते रहे होंगे। आज इनका ये खूबसूरत अफसानचा जिसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। मुलाहिजा करें। उन्वान है इल्तिजा। तो आइए सुनते हैं मोहम्मद उस्मान जामी का अफसानचा इल्तिजा। या अल्लाह मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। सरदार की निजी जेल उसके हुक्म पर लोगों ने कत्ल और तजलील की हर वाक़े से वाकिफ मौलवी ने सरदार की तकसीम के बाद पूरी रिक़त के साथ दुआ मांगी। नन्हे मीरू ने भी साथ खड़े पेवंद लगे कपड़ों में मलबूस
باپ کے اشارے پر اپنے مننے مننے ہاتھ اٹھا دیے۔ اگلے سال میرو کا باپ مر گیا۔ تازہ قبر کے پاس کھڑی مولوی نے دعا شروع کی، یا اللہ مرحوم کو جنت۔ نہیں، ننھا میرو چیخا اور آستین کھینچ کر مولوی کا ہاتھ نیچے کرنے لگا، جیسے دعا کو ہاتھ سے گرا دینا چاہتا ہو۔ جنت میں نہیں، ادھر سردار بھی ہوگا۔ میرو کی التجا سے بھری ہچکیاں قبرستان کے سناٹے میں گونجنے لگیں۔ بنگلہ دیش میں اردو کا علم بلند کرنے والوں میں ایک بڑا نام محمد ہیکل ہاشمی کا ہے۔ والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہیکل ہاشمی نے بھی کہانیاں، افسانے، ترجمہ سب کچھ کیا اور اب تک اردو کی خدمت متواصل کر رہے ہیں۔ تو آئیے ان کا افسانہ سنتے ہیں، اندیشوں کے ناگ۔ عبدل کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ اس بار عید پر بچوں کے لیے نئے کپڑے اور جوتوں کے علاوہ اپنی بیوی کے لیے بھی سرخ رنگ کی ایک خوبصورت ساڑی، چوڑیاں، پاؤڈر، کاجل، لپسٹک سمیت بہت کچھ خریدا، جبکہ والدین کے لیے بھی معقول رقم بھجوا دی۔ وہ ایک عرصے بعد سب کو خوش کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ گزشتہ ایک برس سے اس کا کام بہت اچھا جا رہا تھا۔ کام کی مصروفیت کے باعث اسے آرام کرنے کا وقت بھی نہیں ملتا تھا، مگر اپنی آمدنی میں اضافے پر وہ بہت خوش تھا۔ عبداللہ گورکن اس صورت حال پر جہاں ایک طرف بے حد خوش تھا تو دوسری طرف اس کے ذہن پر اندیشوں کے ناگ پھن پھیلائے کھڑے تھے کہ اگر یہ کورونا ختم ہو گیا تو پھر اقبال خورشید افسانچہ نگاری میں بہت آگے ہے۔ ان کی چھوٹی چھوٹی کہانیاں، افسانچے ایک جذبیت رکھتی ہیں۔ عرصے تک مختلف اخباروں میں ان کی افسانچے چھپتے رہے۔ فیس بک اور دیگر سماجی ویب سائٹ پر بھی ان کے افسانچے تواتر سے نظر آتے ہیں۔ ان کا ایک خوبصورت افسانچہ، بہت ہی اعلیٰ افسانچہ آج کے لیے میں نے منتخب کیا ہے۔ عنوان ہے بھینس۔ ایک روز اچانک میری بھینس غائب ہو گئی۔ نظر دوڑائی تو دیکھا بھینس مجو کے باڑے میں بندھی ہے۔ بھینس لینے گیا تو مجو اڑ گیا، بولا اب یہ میری ملکیت ہے۔ میں نے سمجھایا تو دھمکیاں دینے لگا۔ میں محلے داروں کو لے آیا، دیکھو میرے ساتھ عوام ہے۔ اس نے زوردار قہقہہ لگایا، اور میرے پاس لاٹھی ہے۔ اگلے ہی پل مجو نے لاٹھی میرے سر پر دے ماری، میں چکرا کر گر گیا۔ عوام ڈر کر بھاگ گئے۔ اس واقعے کے بعد لوگوں نے بھینس خریدنا ترک کر دیا۔ اب وہ بس لاٹھی خرید لیتے ہیں۔